बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन व हज़रात। हम आपको हमारे चैनल इस्लामिक स्टोरीज़ विद मॉइज़ पर खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यहाँ आपको हर रोज़ बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। एक ऐसा फल जिसका ज़िक्र कुरान पाक में 7 बार आया है। इस फल का शुगर के लिए सऊदी डॉक्टर का ख़ुद पर आज़माया हुआ नुस्खा जिससे आप भी शुगर को ख़त्म कर सकते हैं। डॉक्टर हसन शमसी पाशा 1988 से जद्दा शहर के अस्पताल में दिल के अमराज के स्पेशलिस्ट की हैसियत से काम कर रहे हैं। इनकी कारकर्दगी इख्तिसार के साथ विकीपीडिया पर देखी जा सकती है। आपने तिब नबवी, दिल के अमराज और आम सेहत के मसाइल पर भी खूब तहकीक की है और काफ़ी किताबें लिखी हैं। आपकी एक किताब ज़ैतुज़्ज़ैतून बैनुत-तब वल कुरआन अपने अंदाज़ की एक अनोखी किताब है। ये मज़मून इनके दिए हुए एक दर्स का ख़ुलासा है जो आपने एक कॉन्फ्रेंस में बताया। अवामुन्नास के फ़ायदे के लिए इसका तर्जुमा यहाँ दिया गया है। उन्होंने अपनी किताब में अपने बारे में यूँ लिखा है कि जब मुझ पे ये भेद खुला कि मुझे शुगर हो गई है और उसका लेवल 500 तक पहुंचा हुआ है तो मेरे पैरों के तले से ज़मीन ही निकल गई। लोगों के मशवरे ऐसे आने लगे गोया हर दूसरा शख्स हकीम हो, और मैं इस दवाई का ख़ुद तजर्बा कर चुका हूँ। बस ऐसा समझिए कि 1 महीने की सख्त जद्दोजहद और वर्जिशी और मेहनत और मशक्क़त उठाकर शुगर ने हार मुँह 200 और नाश्ते के बाद 300 तक पहुँच सकी। देसी दवाइयों का भी कोई हुलिया ना छोड़ा मगर कोई ख़ास आफाका ना हो सका। इस मरहले में मैंने तय किया कि अपने आप को हलकान करने वाली भाग दौड़ को छोड़कर अपना इलाज खुद शुरू करता हूँ, और मैंने ये 3 मुमकिन तरीके सोचे। नंबर 1 पर था सख्त वर्जिश और खाने पीने में इंतहाई परहेज़। नंबर 2 पर था जैतून के तेल का इस्तेमाल। नंबर 3 था किसी बाकायदा हस्पताल से इलाज का शुरू करवाना। हर तरह के इलाज का फ़ायदा देखने के लिए मैंने एक हफ़्ता इन तीनों प्रोग्राम पर अमल करना शुरू किया तो नताइज कुछ यूँ निकले। पहले हफ्ते में प्रोग्राम नंबर 1 पर अमल करना, सख्त और कठिन वर्जिश और इंतहाई परहेज़ी खाना पीना। इस अमल में पूरा हफ्ता गुजर गया मगर अफाका इतना मामूली था जिसका जिक्र भी नहीं किया जा सकता। दूसरे हफ्ते में प्रोग्राम नंबर 2 पर अमल करना और जैतून के तेल का इस्तेमाल करना। इस हफ्ते में बहुत ही हैरतनाक तब्दीलियां पेश आईं। हफ्ते की इब्तदाई 3 दिनों में ही शुगर नाश्ता कर चुकने के बाद 180 दर्जे पर और निहार मुँह 100 दर्जे पर जा पहुंची, जबकि हफ्ते के बाकी दिन के अमल के बाद शुगर का लेवल नाश्ता कर चुकने के बाद 93 दर्जे था। नाश्ता कर चुकने के बाद निहार मुँह नहीं। इस हफ्ते भर के इलाज के बाद मेरे दिल में कई सोचें आईं। क्या जैतून का तेल एक वक्ती इलाज है? बाद में क्या होगा? कोई भी मरीज़ इस पर अमल जारी रखे या छोड़ दे? क्या इंसान कभी कभार ऐसा कर लिया करे और फिर छोड़ दिया करे? क्या जैतून का तेल इंसानी लबलबे को दोबारा काम करने के काबिल बना देता है? क्या जैतून का तेल इंसानी खून में शामिल ज़्यादा शुगर को चूस लेता है? क्या जैतून का तेल जिस्म में इंसुलिन की पैदावार को बेहतर बनाता है? हो सकता है मेरी इन सारी बातों में दिलचस्पी लेने वाले हजरात अब मेरा जवाब जानने के मुंतज़िर हों। मेरे पास भी वाज़े जवाब मौजूद नहीं है मगर मुझे बस इससे गर्ज है कि जैतून के तेल के इस्तेमाल से मेरे खून में पाई जाने वाली शुगर का लेवल मुसलसल घटता चला गया और शुगर से पैदा होने वाले आज़ार जाते रहे। बाकी की सारी बातें गैर ज़रूरी हैं। जैतून के तेल को मैं जिस तरह इस्तेमाल करता था वो यूं था कि 2 या 2 से ज़्यादा चम्मच जैतून का तेल सोने से पहले पी लेना और इतनी ही मिकदार सुबह निहार मुँह कुल्ली किए बगैर पी लेना। इसमें से सबसे अहम बात यह है कि मैंने रात को पी जाने वाली तेल की खुराक बस 1 हफ्ते ही इस्तेमाल की, ताहम सुबह निहार मुँह पीने वाली खुराक को मैंने अब तक बरकरार रखा हुआ है। यहाँ मैं एक अहम सवाल का मुबहिम सा जवाब देना चाहता हूँ कि क्या शुगर में कमी और शुगर से पैदा होने वाले अमराज का ख़ात्मा वाकई जैतून के तेल के इस्तेमाल से ही था?
میرا جواب یہ ہے کہ مجھ پر تو یہی اشکار ہوا، اور میرے ساتھ ساتھ ان تمام لوگوں پر بھی جنہوں نے میرے مشورے پر عمل کیا اور اس طریقے سے اپنا علاج کیا۔ میں یہاں ایک بات ضرور بتانا چاہوں گا جو کہ میں نے خود محسوس کی، اور وہ بہت ضروری بھی ہے، کہ صبح نہار منہ زیتون کا تیل پی چکنے کے بعد اور ناشتہ کرنے کا درمیانی وقفہ جتنا زیادہ ہوگا، افاقہ اتنا ہی زیادہ ہوگا۔ تاہم اتنا ضرور یاد رکھیے کہ یہ مدت کم از کم 1 گھنٹہ ضرور ہو۔ مجھے زیتون کا تیل استعمال کرتے ہوئے آج 1 سال ہو چکا ہے، اور مجھے یہ بتاتے ہوئے بہت فخر محسوس ہو رہا ہے کہ اللہ پاک کے کرم سے میری شوگر بہت ہی کنٹرول میں ہے۔ میرے اس بتائے ہوئے علاج سے لوگوں کے تاثرات کچھ یوں رہے۔ بعض نے پہلے دن ہی شوگر کا لیول 100 درجے گھٹ جانے کا بتایا، تو کچھ نے یہ تبدیلی 4-5 دنوں کے استعمال کے بعد مرتب ہوتی بتائی۔ اکثر لوگوں نے پیروں کے ٹھنڈے یا گرم ہو جانے کی شکایت کا ازالہ ہو جانے کا بتایا۔ کچھ نے کہا کہ ان کے پیٹ سے متعلق کئی شکایتیں جاتی رہی تھیں۔ کچھ لوگوں نے تو یہاں تک بھی بتایا کہ اب انہوں نے شوگر کی دوائی کھانے کے معمول میں بھی تبدیلی کرنا شروع کر دی ہے۔ شوگر کا ٹیکہ لگوانے والوں نے بتایا کہ انہوں نے یہ مقدار اب عادی کر لی ہے اور اسے بھی ختم کرنے کا سوچ رہے ہیں۔ اکثریت نے بتایا کہ اب ان کے پیروں یا گھٹنوں کا درد جاتا رہا ہے۔ بھنڈی کا کمال۔ بھنڈی ایک مقبول سبزی ہے اور اکثر گھروں میں پکائی جاتی ہے، لیکن اس کا پانی کئی بیماریوں جیسے ذیابیطس، دمہ، کولیسٹرول اور گردے کی بیماریوں کے لیے بہت مفید ہوتا ہے۔ قرآن پاک میں 7 جگہوں پر زیتون کا ذکر آیا ہے، جو کہ زیتون کی افادیت بتانے والی سب سے بڑی صنعت ہے۔ سورہ انعام آیت نمبر 99 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور باغات جن میں انگور، زیتون اور انار ہیں، اگرچہ ایک جیسے مگر مختلف قسم کے ہیں۔ پھل کو دیکھو، جب وہ درخت پہ پک جاتا ہے تو اس میں ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو ایمان رکھتے ہیں۔ اسی طرح ہمیں حدیث شریف سے بھی زیتون کے فائدہ مند ہونے کی مثال ملتی ہے۔ ابو اسید نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، زیتون کا تیل کھاؤ اور اسے جسم اور بالوں پر استعمال کرو، کیونکہ یہ ایک بابرکت درخت کا پھل ہے۔ بھنڈی کی وجہ سے نہ صرف آپ کا مدافعتی نظام بہتر ہوگا بلکہ کولیسٹرول کم رہے گا، اور ساتھ ہی بلڈ شوگر لیول بھی ٹھیک رہے گا۔ ماہرین کے مطابق بھنڈی کو اوپر اور نیچے سے کاٹنے کے بعد اسے 3 حصوں میں تقسیم کریں اور انہیں پانی سے بھرے ایک گلاس میں ڈالیں اور ساری رات پانی میں پڑا رہنے دیں۔ اس کے بعد صبح ناشتے کے بعد بھنڈی سے نکلنے والا پانی پی لیں۔ مزید 5 آزمودہ نسخے یہاں بیان کار رہے ہیں۔ ذیابیطس کا غذائی پرہیز ہی واحد علاج ہے۔ جدید میڈیکل سائنس بھی ذیابیطس کے حتمی علاج سے ابھی تک آری ہے، اور تاحال صرف شوگر کے توازن کو برقرار رکھنا ہی علاج کہلاتا ہے، جو دیسی، قدرتی، یونانی علاج سے بھی ممکن ہے۔ درجہ ذیل تدابیر سے شوگر لیول کنٹرول اور مرض کو قابو میں رکھا جا سکتا ہے۔ نمبر 1، گٹھلی جامن خشک 100 گرام کوٹ چھان کر سفوف یا پاؤڈر بنا لیں اور 5 گرام سفوف پانی کے ساتھ دن میں 2 بار صبح نہار منہ اور شام 5 بجے لیں۔ نمبر 2، نیم کی کونپلیں 5 گرام پانی 50 ملی لیٹر میں پیس چھان کر صبح نہار منہ یا ناشتے کے 1 گھنٹے بعد لیں۔ نمبر 3، کریلا کو کچل کر اس کا رس نچوڑ لیں یا جوسر میں اس کا جوس نکال لیں۔ 25 ملی گرام یہ رس صبح و شام لیں۔ نمبر 4، چنے کے آٹے یعنی بیسن کی روٹی اس مرض میں بہت مفید ہے۔ نمبر 5، لوکارڈ کے پتے 7 عدد 1 کپ پانی میں جوش دے کر چائے بنائیں۔ اس ہربل ٹی کے ساتھ گٹھلی جامن کا 5 گرام سفوف صبح نہار منہ پھانک لیں۔ انشاءاللہ چند دنوں میں شوگر کنٹرول ہو جائے گی۔ نشاستہ دار غذا، آلو، چاول، چینی وغیرہ سے پرہیز ضروری ہے۔ هو الشافی، اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔